बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। 22 जून है, सोमवार, दोपहर का वक्त है। इस्लामाबाद में मैं आपसे मुखातिब हूँ। मौसम बहुत अच्छा है, सुबह बारिश होती रही है। सियासत में भी बड़ी गर्मा गर्म खबरें हैं, कुछ बाहर से आ रही हैं, कुछ पाकिस्तान की इंटरनल चीज़ें हैं। जो मुज़ाकरात की दावत दी थी वज़ीर आज़म साहब ने और PTI ने उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया था, अभी उस हवाले से कोई अमली सूरत हाल नहीं सामने आई। उसकी ताज़ा तरीन आपको देंगे। स्विट्ज़रलैंड से जो खबरें आ रही हैं, बावजूद इसके कि बीच में ऊंच नीच हुई खासी और एक मौका ऐसा था कि ईरानी डेलीगेशन शायद वापस जाने के लिए तैयार हो गया, लेकिन फिर डिप्लोमेसी ने काम किया और एक मुश्तरका अब एलामिया जिसके ज़रिए बताया गया है कि अब टेक्निकल कमेटीज़ बन गई हैं और आगे मज़ाकरात चलेंगे और ईरान को खासी उसमें रियायत भी मिली हैं। एक तरह से जो जीत ईरान की थी उसमें बतदरीज एवरी डे दे आर गेनिंग। इसहाक डार साहब की आपको कहानी सुनाएंगे। वो मिस्र में थे, जाना चाहते थे स्विट्ज़रलैंड, लेकिन नहीं जा सके। वतन अजीज़ भी एक कमाल का मुल्क है, उल्टी गंगा बह रही है, जहाँ पर जो जिसका काम है वो नहीं करता और जो दूसरे का काम है वो करता है। और फिर भी ये कहा जाता है कि मामला जो हैं बड़े सीधे हैं। कश्मीर की ताज़ा तरीन देंगे आपको अपडेट। वहाँ पर एहतजाज भरपूर अंदाज में, और कल वो एक ऐलान करने लगे हैं जिसमें तारीख देंगे मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ जाने की। कश्मीरियों को बावजूद इसके कि बहुत उनके ऊपर बड़े बड़े क्रैक डाउन हुए हैं, उनको तोड़ा नहीं जा सका और वो अपने उस मौक़िफ़ पर कायम है। गिलगित बल्तिस्तान में भी सूरत हाल को मुनासिब नहीं है। चिलास के करीब शारा कुराक्रम बंद है इलेक्शन के नताइज। तो सारा जो एक मामला है वो एक अजीब व गरीब किस्म का मामला है। सबसे पहले तो मैं आपको हमारे जो डिप्टी वज़ीर आज़म हैं उनकी बेबसी की कहानी सुनाता हूँ। वो गए हुए थे मिस्र में। वहाँ पर वज़राए ख़ारजा का इजलास था, उसमें तुर्की के वज़राए ख़ारजा, सऊदी अरब के और मिस्र के, बड़ी अच्छी वो मीटिंग हुई। अब उसके बाद ये चाह रहे थे वज़ीर ख़ारजा कि वो सीधे स्विट्ज़रलैंड चले जाएं, क्योंकि वहाँ पर बड़ी एक डिप्लोमेसी हो रही है, बड़ी डिप्लोमेटिक बैठक थी। लेकिन बताया जाता है कि उनको इजाज़त नहीं मिली। जी बिल्कुल, हमारे डिप्टी वज़ीर आज़म को ये कहा गया कि नहीं, आप इधर बहुत लोग हैं, हम संभाले हुए हैं, आप वतन वापसी जाएं। अब आजकल ट्रैवल तो मसला नहीं है हमारे VIPs के लिए। वज़ीर आज़म साहब स्विट्ज़रलैंड अपने जहाज़ में गए हैं और जनाब फील्ड मार्शल भी अलहदा अपने जहाज़ में गए हैं। इसहाक डार साहब भी मिस्र अपने जहाज़ में गए थे। और भी अगर किसी ने जाना है कहीं तो वो उनके पास जहाज़ अवेलेबल है और वो जाएंगे उसमें और अपनी मौज मस्ती और सब कुछ। तो वो लेकिन बावजूद इसके कि स्पेशल उनके पास प्लेन था, उन्हें वापस आना पड़ा। फिर एक और बड़ी उफ्ताद थी कल फॉरेन ऑफिस पर। यहाँ पर स्टाफ कुछ कम था क्योंकि जो सेक्रेटरी ख़ारजा हैं वो तो पहुँची हुई हैं स्विट्ज़रलैंड, और वो जो लेक ल्यूसर्न समिट है, कहा जा रहा है कि पाकिस्तान उसका मेज़बान है। अब मैं ये सोच रहा था, अगर हम क्रेडिट तो ले रहे हैं, अगर वो सारा बिल उन्होंने पाकिस्तानियों से मांग लिया तो फिर पता नहीं किसका क्रेडिट कार्ड वहाँ पे काम करेगा। क्योंकि मोहम्मद हनीफ साहब कहते हैं कि हमने माजी में जंगे करा के चंद छिल्लड़ लिए, पैसे लिए, तो अवाम को तो बहुत कम उसका हिस्सा मिला, लेकिन ऊपर ही ऊपर वो बांट लिए गए थे। और अभी इस दफ़ा तो हम अमन करा के तो इज़्ज़तें ले रहे हैं हर तरफ। हमारी अब इज़्ज़त है, पैसा वैसा कोई नहीं है। और पैसा नहीं अगर आएगा, सरमायाकारी नहीं आएगी, तो पाकिस्तान के अवाम का मसला कैसे हल होगा। लेकिन बहरहाल ये चेहरे आप देख सकते हैं, खासा टेंस थे शहबाज शरीफ साहब। और बहरहाल फिर भी डिप्लोमेसी अच्छी रही। वज़ीर आज़म साहब की जो शक्ल है आखिर में बड़ी उसमें खुशी नज़र आई, लेकिन शुरू के ये जो मनाज़र हैं बड़े खौफनाक थे। तो अब मैंने पहले आपसे कहा कि जिसका काम है उसको साझे। भाई वज़ीर दाखिला साहब उधर गए हुए हैं डेलीगेशन में और वो मुज़ाकरात कर रहे हैं। आप और वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो इधर वज़राए ख़ारजा से मुलाकात करके तो वापस चले गए हैं। तो ये एक जो ओहदों की तकसीम है हमारे यहाँ, ये मुनासिब नहीं है। जो और फिर जिसको जब ओहदा दे दिया जाता है तो जो फिर वो काम है वो करे। अब वज़ारत दाखिला अगर डिप्लोमेसी करने लग जाएगी तो ये दाखिला के काम कौन करेगा। तो ये बहरहाल एक इशू है ऐसा जिस पे कहा जा रहा है कि शायद आने वाले दिनों में कुछ अमल दरामद होगा। और ये जो तरतीब है, मुझे लतीफ़े तो बहुत याद आ रहे हैं, लेकिन मैं सुनाऊंगा तो खफा हो जाएंगे लोग, इसलिए मैं वो नहीं बात करता। लेकिन ये तरतीब जो है ये बेहतर कहते हैं कि हो जाएगी। अच्छा जनाब, अब
آ جائیں آپ آزاد کشمیر کی صورتحال پر. وہاں صورتحال ویسی ہے جو آج سے 2 ہفتے پہلے تھی. یہ معاملہ شروع ہوا وہاں پر کوئی تقریباً 5-6 جون سے, اور اب بھی آپ دیکھ لیں یہ 12-13 دن ہو گئے ہیں. کشمیری ڈٹے ہوئے ہیں. راولہ کوٹ ایک مزاحمت کی جگہ بنا ہوا ہے, اور کچھ تھوڑے بہت کمیٹیوں کے لوگوں سے حکومت نے انٹرویو چلوا دیے ہیں, لیکن اس کے حوالے سے میں آپ کو ابھی بیان سنواتا ہوں. عمر نذیر کشمیری ڈویژن کے دوستوں سے بھی مشاورت کے بعد ایک اور بات, کچھ ہمارے ممبر کی طرف سے کوئی ویڈیو سامنے آئی جی کہ میرا اس تحریک سے جوائنٹ کمیٹی سے میں جو اس تناظر میں کہنا چاہتا ہوں کہ گن پوائنٹ پہ زیر حراست اگر کسی سے ویڈیو پیغام لیا جاتا ہے یا بیان لیا جاتا ہے, اس بیان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. میں اپنے طور پہ کہتا ہوں کہ اگر میں گرفتار ہوں تو وہ گن پوائنٹ پہ جو جی ان کو چاہے گا وہ کروائیں گے. کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. تمام ممبران ثابت قدمی کے ساتھ, کوئی بھی ممبر اپنی عوام کے ساتھ غداری نہیں کرے گا. تو ظفر آباد ڈویژن کے دوستوں کے ساتھ بھی مشاورت کے بعد جی ہم نے 23 جون غالباً مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا, شاید اس دن آج 8 محرم ہے, شاید 8 محرم ہے. تو 23 جون کا جو ہم نے چناؤ کیا ہے وہ سوچ سمجھ کے کیا ہے, اور اس دن اسی سٹیج پہ کھڑے ہو کے اگر جو مذاکراتی عمل ہے, میں نے پہلے بھی کہا وکلاء ہے ان کا شکریہ. زخمی بھی ہوئے تھے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بیانات ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں, کیونکہ کیپٹیوٹی میں جو زور زبردستی کر کے بیان لیا جائے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, اور وہ بتا رہے ہیں اپنا لائحہ. سنیے ذرا عمر نذیر کشمیری کو. اچھا, یہ جو مزاحمت ہے کشمیر کی, یہ صرف کشمیر کے اندر نہیں ہے, جو انٹرنیشنل ڈائسپورا ہے. کل لنڈن میں بہت بڑا جلوس تھا اور وہاں پر بڑی شدید نعرے بازی تھی. یہ 10 ڈاؤننگ سٹریٹ جو وزیر اعظم برطانیہ کا گھر ہے اس کے سامنے بھی مظاہرے ہوئے. یہ نعرے سنے اور یہ جوش و خروش, بالکل ایسا لگ نہیں رہا کہ کشمیری تھوڑا سا بھی پیچھے آئیں گے. اب یہ میں آپ کو مناظر دیکھ لیں آپ چلاس میں شارع کرم کے, وہاں پر بھی سڑک بند ہے, مظاہرین باہر ہیں اور احتجاج کیا جا رہا ہے کہ جی جو گلگت بلتستان کے نتائج ہیں الیکشن کے اس میں رد و بدل کیا گیا ہے. اب آپ دیکھیے کہیں پر بھی کہتے ہیں نا ووٹ کو عزت دو, ووٹ کی تو عزت ہی نہیں ہے, ووٹ تو کاؤنٹ ہوتے ہی نہیں ہے, اور ایک نتیجہ آ جاتا ہے, پھر اس کے بعد نتیجہ اپنی مرضی کا آتا ہے اور اس کو آپ کسی عدالت میں چیلنج نہیں کر سکتے. جو ٹریبیونل ہیں وہی نہیں بنتے, وہی ٹائم اتنا لیتے ہیں. آپ پاکستان میں دیکھیں کیا یہاں پر صورتحال ہے. تو یہ جو ایک بڑی گمبھیر صورتحال ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے. بلوچستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ بھی بڑی گمبھیر ہے. تو پاکستان کے اندر جو لا اینڈ آرڈر ہے وہ اس حد تک خراب ہے کہ لوگ جو ہیں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور پھر یہ جو ٹیلی کام کمپنی کا ایک علیحدہ بل آیا جو جس کے تحت کسی بھی جگہ پر, میں نے پیچھے بھی آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا تھا, کوئی کھمبا لگا سکتا ہے, کوئی مشینری لگا سکتا ہے, کوئی بلڈنگ بنا سکتا ہے, اور اگر آپ اس کو انکار کریں گے تو آپ کو 5 کروڑ روپے جرمانہ ہو جائے گا. یہ بڑی جو صورتحال ہے پاکستان کے اندر کی جو صورتحال ہے اس سے بھی لوگ بہت تنگ اور پریشان ہیں. بٹ لیٹس سی اب کیا ہوتا ہے کہ یہ ڈپلومیسی میں بڑی فتح پاکستان نے حاصل کی ہے, تو اب اس کے ثمرات اگر پاکستان میں اس طرح سے آئیں کہ یہاں پر نظام کو درست کرنے کے لیے کوئی ڈائلاگ کا سلسلہ شروع کر دیا جائے, جیسے کہ یہ بات آئی کہ وزیر اعظم صاحب نے محمود خان اچکزئی سے کہا, پھر بیرسٹر گوہر نے اس کا جواب دیا, لیکن اب بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ ابھی تک عملی طور پر جو حکومت اور پی ٹی آئی کے بیچ مذاکرات ہونے ہیں اس کی کوئی شکل نظر نہیں آئی. نہ کوئی جھنڈا طے ہوا ہے, نہ کوئی لوگ طے ہوئے ہیں, صرف ایک گفتگو کی جا رہی ہے. اور بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ گفتگو صرف ایک ٹرک کی بتی ہے جس کے پیچھے تحریک انصاف کو لگایا گیا ہے. معاہدہ نام اور یا کوئی ڈائلاگ نام کی کوئی چیز ابھی سامنے نظر نہیں آ رہی. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک, اللہ نگہبان.